अचानक कदमों की चाप सुनाई दी। अस्सलाम वालेकुम किसी ने दिलकश आवाज में कहा। मैंने सर उठाकर देखा, सामने आरसा खड़ी थी। मैं हैरान रह गया। आरसा चची सुल्ताना की वही भतीजी थी जिसका रिश्ता वो माजी में मुझसे करना चाह रही थी। ये लोग पिंडी में रहते थे। मैं आरसा को यहाँ देखने की तवक्को नहीं कर रहा था। तुम कब आई यहाँ? मैंने पूछा। आज ही जनाब, तो सुबह के घर से निकले हुए थे, इसलिए खबर कैसे होती। अब्बू अम्मी भी साथ आए हैं। अब्बू की छुट्टियां हैं, अब 1-2 हफ्ते आपके पास रहेंगे और आपका नाक में दम करेंगे। वो चहकी। मेरा वाकई नाक में दम होने लगा। आरसा मुझे कभी अच्छी नहीं लगी थी। मैंने अपनी अंदरूनी कैफियत छुपाते हुए कहा, लेकिन तुम यहाँ कैसे पहुंची? मैं फरा के साथ थोड़ी सी शॉपिंग के लिए निकली थी। अचानक हमारी नज़र आपकी गाड़ी पर पड़ गई। हमें अंदाज़ा हो गया कि आप यहाँ बैठे होंगे। इसने बड़े नाज से अपने बालों को पेशानी से हटाते हुए कहा। फरा कहाँ है? वो सामने रक्शे में बैठी है। इसने खिड़की से बाहर इशारा किया। मैं तवील सांस लेकर रह गया। कुछ ही देर बाद मैं फरा और आरसा को लेकर वापस घर जा रहा था। आरसा खूबसूरत थी, लेकिन इसकी खूबसूरती सूरज की तरह थी, चमकीली, भड़कीली और कभी कभी जलाती हुई। इसका रंग गैर मामूली सफेद था। आंखें ब्राउन, बाल शहद रंग और जिस्म मुंह जोर। वो बड़ी तेजी से बोलती थी। इसका मुआजना सरबत से किया जाता तो सरबत की खूबसूरती को चांदनी से तशबीह दी जा सकती थी। बेशक चांदनी धूप से कम रोशन होती है, लेकिन इसका एक अपना हुस्न और धीमापन होता है, एक पुरवकार ठहराव, एक ठंडक और एक जज़ब हो जाने वाली सलाहियत। इसलिए आरसा मुझे कभी अच्छी नहीं लगी थी और इसकी ये बेमौका आमद तो और भी बुरी लगी थी। वो पूरे घर में दंदनाने लगी। बिला वजह मेरे कमरे में भी आ जाती। खास तौर पर वो आजकल वालदा के इर्द गिर्द बहुत घूम रही थी। एक दिन मैं दफ्तर से लौटा तो मेरा पूरा कमरा बड़ी अच्छी तरह समरा संभाला हुआ था। आरसा मेरे ही बेड पर औंधी लेटी इंग्लिश म्यूजिक पर होले होले पाँव हिला रही थी। इसने ट्राउजर पहन रखा था। मेरी चाह पर इसने पलट कर देखा। ये क्या है आरसा? मैंने नागवारी का इशार किया। ये तुम्हारा कमरा है डियर, और ये मैं हूँ। वो बिस्तर पर नीम दराज होकर बोली। मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता आरसा। मैंने इसे घूरते हुए कहा। तुम्हारा मतलब मेरे लिबास से है? मेरा मतलब तुम्हारी हर चीज से है। इसके चेहरे पर रंग सा लहराया, फिर वो ढीठ बनकर मुस्कुराई। पता नहीं इस फिक्रे से तुम्हारा क्या मतलब है। मैं सिर पिटाया हुआ बाथरूम में घुस गया। यूं ही मुंह पर पानी के छींटे मारकर बाहर निकला तो वो जा चुकी थी। अम्मी कमरे में दाखिल हुई। ये तू क्या बोल रहा है आरसा से? वो मेरे कमरे में क्यों आ जाती है? मैंने ही कहा था इसे कि जरा तेरा कमरा देख ले, अम्मी ने कहा। मैंने दरवाजा बंद करते हुए अम्मी को अपने सामने कुर्सी पर बिठाया और खुद भी बैठ गया। अम्मी मुझे साफ साफ बताएं, आप ऐसा क्यों कर रही हैं? क्यों बासी कड़ी में उबाल दे रही हैं? मैं इतना अनजान नहीं हूँ, मैं सब कुछ देख रहा हूँ। ताबी तुम जैसी बातें कर रहे हो। वो तो चंद दिन के लिए यहाँ आई है, फिर चली जाएगी। तुम्हें पता ही है इसकी तबीयत ज़रा शौक है। अगर इसने मुझे ऐसी शौकियाँ नहीं चाहिए अम्मी। मैंने तेज़ी से इनकी बात काटी। प्लीज़ इसे कह दें कि मेरे कमरे में ना आया करे। मैं इसके मुंह लगना नहीं चाहता। अच्छा आहिस्ता बोलो, कोई सुन लेगा। मैं समझा दूंगी इसे, लेकिन आरसा के अम्मी अब्बू के पास तो 2-4 मिनट बैठ जाया करो। वो क्या कहेंगे कि अच्छे मेहमान आए। इनके लिए चचा चची काफ़ी हैं। मेरे अपने बहुत से मसले हैं। काम का बोझ इतना ज़्यादा है कि कई दिन से खाला सफ़िया के घर भी नहीं जा सका। इनका फ़ोन भी नहीं मिलता है। फ़ोन तो मैंने भी एक दिन किया था, बस बेल होती रही। लेकिन अम्मी, क्या अगर फ़ोन नहीं मिलेगा तो हम इनका अता पता नहीं लेंगे? हंसता बसता घर था वीरान हो गया। वो तीनों बिल्कुल बेसहारा हो गए हैं। हमें तो हर घड़ी इनकी खबर रखनी चाहिए। और आप कह रही हैं कि एक दिन फ़ोन किया था। एकदम अम्मी को अपनी गलती का एहसास हुआ। वो चुप सी हो गई, फिर बोली, चलो ठीक है, कल इनकी तरफ जाएंगे, फरा को भी ले जाएंगे। सिर्फ जाने से कुछ नहीं होगा अम्मी, पहले हम सब अपना जहन साफ कर लें। ये बात अच्छी तरह अपने दिमाग में बिठा लें कि हमें इन हालात में इन लोगों को तन्हा नहीं छोड़ना। इनके लिए किए हुए वादों को निभाना है। सरवत वही है जो आज से चंद माह पहले थी, और अगर खुदा न खास्ता इस वाक़े में इसके साथ कुछ हो भी जाता तो मेरे लिए मेरी आवाज़ बुर्रा गई और मैं फिक्रा मुकम्मल ना कर सका। अम्मी ने कहा, अच्छा तू दिल छोटा न कर, हम कल चलेंगे इनकी तरफ, लेकिन मुझे इस तरह नहीं जाना जिस तरह हम पहले जाते रहे हैं। हम इनके ज़ख्मों पर मरहम रखने के बजाय इन्हें मज़ीद गहरा करके आ जाते हैं। जो कुछ इस बेचारी के साथ हुआ है वो खुदा न खास्ता किसी के साथ भी हो सकता है। तो क्या हम इसे धुतकार फिटकार कर एक तरफ रख देंगे, इसकी तरफ से आंखें फेर लेंगे? मेरे सीने में तपीश थी। मैं बोलता चला गया। इस रोज़ मेरी और अम्मी के दरमियान आध पौन घंटा बात हुई। पता नहीं कि मैं इन्हें किस हद तक कायल कर सका, मगर इतना ज़रूर हुआ कि वो सरवत के यहाँ खुश दिली से जाने और इनसे राब्ता बरकरार रखने पर आमादा हो गए। अगले रोज़ घर से निकलने से पहले फरा ने भी सरवत के घर फ़ोन किया। हस्बे साबिक बेल होती रही, लेकिन कॉल रिसीव नहीं की गई। हम रवाना हुए। रास्ते से हमने आइसक्रीम और फ्रूट वगैरह लिया। सरवत के घर पहुंचकर देर तक बेल देते रहे। फिर गेट खटखटाया, लेकिन अंदर से कोई बरामद नहीं हुआ। साथ वाली पड़ोसी ने दरवाज़ा खोला, मुझे पहचान कर अलैक सलैक की, फिर बताया कि नासिर साहब और इनकी फैमिली तो यहाँ से जा चुके हैं। कहाँ कब? मैंने हैरत से पूछा। तकरीबन 8-10 दिन हो गए हैं। आपको नहीं पता? वो तो काफ़ी दिन से तैयारी में थे। कहाँ गए हैं? जर्मनी, गालबन फ्रैंकफर्ट में। मैं हक्का बक्का रह गया। अम्मी और फरा भी मेरा मुंह देख रही थी। सीने में कुछ टूट सा गया था। पड़ोसी ने कहा, आप आइए ना, हमारी तरफ आ जाइए।
नहीं शुक्रिया, मैंने कहा इनका कोई राब्ता नंबर वगैरह? उन्होंने कहा था कि वहाँ जाकर भेज देंगे, लेकिन अभी तक तो नहीं। आप कोने वाले प्रॉपर्टी डीलर हाजी साहब से पूछ लीजिए, शायद इनका राब्ता हुआ हो नासिर से। कल एक ग्राहक भी आया हुआ था हाजी साहब के पास। किस चीज़ का ग्राहक? मैंने पूछा। यही नासिर साहब के घर का। वो इसकी फरोख्त के लिए हाजी साहब ही को कह कर गए हैं, यानी वो मकान भी बेचना चाह रहे हैं? अम्मी ने हैरत से पूछा। हाँ जी, कुछ ऐसा ही सिलसिला लग रहा है। शायद अब वो जल्दी वापस नहीं आएंगे। मैं चकरा कर रह गया। मैंने पिछले दिनों एक दो बार नासिर भाई की जुबानी ये तो सुना था कि वो ये घर छोड़कर जा रहे हैं, लेकिन ये वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो ये मुल्क ही छोड़ जाएंगे, और वो भी इस तरह की किसी अजीज रिश्तेदार को कानो कान खबर ना हो। नासिर भाई से छोटा हम्मास पिछले 3-4 साल से जर्मनी में ही मुकीम था। वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर था। एक बार पहले भी नासिर भाई सैर व तफरीह के लिए इनके पास जर्मनी जा चुके थे। वालदा की वफात पर हम्मास जर्मनी से आया था और 10-15 रोज़ रहकर लौट गया। शायद इन्हीं दिनों में घर के अंदर कोई मशवरा वगैरह हुआ था, और अब नासिर भाई ने सरवत और नुसरत समेत जर्मनी का रुख कर लिया था। फरा ने परेशानी से कहा, मुझे तो यकीन नहीं आ रहा भाई, एकदम बगैर किसी को बताए चले गए। अम्मी ने कहा, ये जो हाजी साहब हैं इनसे पूछो, शायद कोई अता पता दे देंगे। हमने हाजी साहब से पूछा, लेकिन इनके पास भी अभी तक कोई इतला नहीं थी। हम मायूसी के आलम में वापस हुए। घर के गेट के सामने से गुजरते हुए अचानक मेरी नज़र गेट के निचले हिस्से की दुर्ज में पड़ी। अंदर की तरफ एक ब्राउन लिफाफा सा पड़ा था। मैंने गाड़ी को ब्रेक लगा दी। गेट पर जाकर मैंने हाथ नीचे से अंदर खिसकाया और लिफाफा निकाल लिया। गाड़ी में आकर मैंने देखा ये कोई अदालती नोटिस था। एड्रेस में मरहूम खालू उस्मान का नाम लिखा हुआ था। अम्मी से मशवरे के बाद मैंने लिफाफा खोला। ये एक समन था। तहरीर से पता चलता था कि इससे पहले भी 2 नोटिस भिजवाए जा चुके हैं, जिनकी तामील नहीं हुई है। समन में किसी ऐसे प्लाट का जिक्र था जो खालू उस्मान ने दुकान की तामीर के लिए हासिल किया था, लेकिन बाद अज़ा कानून शिकनी करते हुए इसे फ़रोख्त कर दिया था। अब ये मामला अदालत के रूबरू था। पता नहीं ये किस प्लाट का जिक्र है, मैंने उलझे हुए लहजे में कहा। अम्मी ने तफसील पूछी। मैंने इन्हें बताई। अम्मी को भी कुछ मालूम नहीं था। फिर जैसे इन्हें यकदम कुछ याद आ गया, कहने लगी, मेरा ख्याल है कि ये वो केमिकल की मार्केट वाला प्लाट होगा। कौन सी मार्केट? दरअसल ये झगड़ा कोई 8-10 साल पहले शुरू हुआ था। केमिकल बेचने वाली दुकानें शहर में जगह जगह बिखरी हुई थी। गवर्नमेंट ने कोई सर्वे किया था और फिर इन सारे दुकानदारों को आम आबादी से हटकर एक खुली जगह पर प्लाट दिए थे। वो किस लिए? फरा ने पूछा। ताकि ये खतरनाक काम आम आबादियों के अंदर ना हो, बल्कि किसी खुली जगह पर किया जाए। इस काम में आग वगैरह लगने का खतरा रहता है ना, अम्मी जान ने वजाहत की। इसके बाद क्या हुआ? मैंने पूछा। मुझे ज़्यादा तो पता नहीं। एक बार ये सुना था कि उस्मान को भी प्लाट मिला है, लेकिन इसने बाद में बेच दिया। शायद ये कोई वही चक्कर है। एकदम मेरे जहन में आया कि इस किस्म की बात मैंने भी सुनी थी। वहीं पर खड़े रहना मुनासिब नहीं था। मैंने गाड़ी आगे बढ़ा दी। जब हम सड़क का मोड़ मुड़ रहे थे तो मैंने सेठ सिराज की स्याह चमकीली गाड़ी देखी। वो अपने घर की तरफ मुड़ रहा था। इसके साथ पिछली नशिस्त पर इसी की तरह का एक हट्टा कट्टा शख्स बैठा था। दोनों किसी बात पर खिलकर हंस रहे थे। सेठ ने मुझे नहीं देखा, लेकिन मैंने इसे देख लिया। सीने में एक बार फिर वही आतिशी लहर जो मेरे सरापे को हिलाकर रख देती थी। घर आकर मैं देर तक इस दर्दनाक सूरत हाल के बारे में सोचता रहा। नासिर भाई जिस तरह पाकिस्तान छोड़कर गए थे वो बेहद तकलीफ दे था। यूँ लगता था कि अब वो किसी से राब्ता ही नहीं रखना चाहते। उन्होंने मेरे कानों में भी अपनी हिजरत की भनक तक नहीं पड़ने दी थी। शायद वो यहाँ से अपना हर नाता तोड़ने के ख्वाहां थे। क्या इन्हें ऐसा करना चाहिए था? मैंने बज़ुबान खामोशी से खुद ही कहा। इस सवाल का जवाब देना बहुत मुश्किल था। नासिर भाई को कुली तौर पर गलत भी करार नहीं दिया जा सकता। यहाँ जिस तरह जगह हंसाई हुई थी और मीडिया ने जिस तरह इस वाक़े को उछाला था, और इसके बाद कानूनी कार्रवाई में जिस तरह की दिलशिकनी हो रही थी, नासिर भाई की जगह कोई भी होता तो टूट फूट कर रह जाता। तो क्या अब मैं कभी सरवत को अपना नहीं सकूंगा, इसे देख नहीं सकूंगा? ये सवाल तीर की तरह मेरे सीने में लगा और निढाल कर गया। मैं बेदम सा होकर बिस्तर पर लेट गया। इस वक्त मेरी नज़र इस ब्राउन लिफाफे पर पड़ी जो मैं नासिर भाई के घर से लेकर आया था। मैंने लिफाफा उठा लिया और सोचने लगा कि क्या जो परेशानियां खालू उस्मान की बेवकत मौत का बाइस बनी, इनमें ये परेशानी भी शामिल थी। पता नहीं क्यों मुझे शक गुजरने लगा कि इस परेशानी का कुछ न कुछ ताल्लुक सरवत वाले वाक़े से भी था। मैंने समन की तहरीर कई बार पढ़ी और अंदाज़ा लगाने की कोशिश की कि ये सारा मामला क्या है। अगले रोज़ मैं अबू जान के दोस्त वकील सलीम जहांगीर साहब से मिला। उन्होंने मेरी पूरी बात सुनने के बाद मुझे LDA के एक अफसर सदीकी साहब के पास भेज दिया। सदीकी काफ़ी बाखबर बंदा था। इसने मुझे बताया गवर्नमेंट ने केमिकल का काम करने वालों को अलहदा प्लॉट अलाट किए थे ताकि वो आबादियों में अपना काम ख़त्म कर दें। इन लोगों ने प्लॉट तो ले लिए मगर अपनी पुरानी जगहों पर काम भी करते रहे। बाद अज़ा कुछ लोगों ने केमिकल मार्केट के वो प्लॉट फ़रोख्त कर दिए। इनमें ये आपके खालू उस्मान भी शामिल थे। तो क्या इन पर कोई केस वगैरह बन गया था? मैंने कहा
ہاں کئی افراد پر کیس بنی۔ آپ کے خالو اور 2 دیگر دکانداروں نے ایک مشترکہ وکیل کے ذریعے اپنا دفاع کیا۔ یہ معاملہ دب گیا اور پھر سرد خانے میں چلا گیا، مگر کچھ دن پہلے ایک صحافی صاحب نے اس معاملے کو پھر تازہ کر دیا۔ آپ کے خالو اور ان کے دونوں ساتھیوں کے خلاف انکوائری پھر شروع ہو گئی۔ میرے خیال میں یہ کام کسی نے بدنیتی اور دشمنی کی وجہ سے کیا ہے۔ آپ کا مطلب ہے کہ وہ صحافی کسی کے کہنے پر حرکت میں آیا تھا؟ میرے خیال میں تو ایسا ہی ہے۔ آپ کل تشریف لائیں تو میں اس بارے میں آپ کو مزید تفصیل بتا سکوں گا۔ اگلے روز میں صدیقی صاحب سے ملنے ان کے دفتر پہنچ گیا۔ اس نے حسب وعدہ اس معاملے کی پوری تفصیل اکٹھی کر لی۔ میرے بدترین خدشے حقیقت میں بدل گئے۔ اس سارے کام کے پیچھے ایمن گورایا کے ایک پی اے کا ہاتھ تھا۔ شک و شبے کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ ایمن گورایا کا تعلق سیٹھ سراج سے ثابت تھا، اور سیٹھ سراج جس قسم کا شخص تھا وہ میں دیکھ چکا تھا۔ ذیشان ہوٹل میں اس نے مجھے جو زبردستی لنچ کرایا تھا وہ مجھے ابھی تک یاد تھا۔ اس کی آنکھوں میں چمکنے والی 2 چنگاریاں بھی مجھے بھولی نہیں تھی۔ وہ مجھ سے بڑے ٹھنڈے اور دوستانہ لہجے میں بات کرتا رہا تھا، لیکن یہ چنگاریاں اس لب و لہجے سے بالکل جدا تھیں۔ یہ چنگاریاں اپنے پیچھے ایک الاؤ کا پتہ دیتی تھی۔ مجھے پہلے ہی اندازہ تھا کہ نرم ڈپلومیسی میں ناکام ہونے کے بعد یہ لوگ خالو عثمان پر کسی ذریعے سے دباؤ ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ آج اس دباؤ کا پتہ چلا تھا، اور یقیناً یہی دباؤ تھا جس نے آنن فانن خالو عثمان کی زندگی چھینی تھی۔ نہ صرف ان کی زندگی بلکہ خالہ صفیہ کی بھی، اور یہی نہیں بلکہ ایک ہنستے بستے گھر کو تالا بھی لگا دیا تھا۔ اس گھر میں رہنے والی انگنت پریشانیوں کے ریلے میں بہہ کر تتر بتر ہو گئے تھے۔ مجھے یوں لگ رہا تھا کہ اس پلاٹ والی اچانک پریشانی کے بارے میں خالو عثمان نے گھر والوں کو بھی کچھ نہیں بتایا تھا۔ شاید وہ ان کی پریشانیوں میں اضافہ نہیں کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے خود ہی سارا بوجھ اپنی جان پر لیا تھا اور اپنی حرکتیں قلب بند کر لی۔ صدیقی کے انکشافات کے بعد میرے دل کی کیفیت عجیب سی ہو گئی۔ مجھے اپنے آپ سے اور اپنی ناتوانائیوں سے نفرت سی ہونے لگی۔ میں کیوں کچھ نہیں کر سکتا؟ جن لوگوں نے زیادتی کی ہے وہ میرے سامنے ہے، لیکن ان کے گریبانوں تک پہنچنے سے پہلے ہی میرے ہاتھ کانپ کر نیچے کیوں گر جاتے ہیں؟ یہ بہت سنگین موقع تو ضرور تھا، لیکن پہلا نہیں تھا۔ اس سے پہلے بھی بہت دفعہ ایسا ہوا تھا، مجھ سے ناانصافی ہوئی تھی، لیکن میں قرار واقعی مزاحمت نہیں کر سکا تھا۔ مجھے بچپن کی وہ چھوٹی چھوٹی لڑائیاں بھی یاد تھیں، جن کا نتیجہ اکثر میری شرمندگی اور پسپائی کی صورت میں ہی نکلا تھا۔ محلے کا ایک یونس ظفر نامی لڑکا اور اس کی ٹولی ابھی تک مجھے بھولی نہیں تھی۔ یہ لوگ گاہے بگاہے مجھ سے لڑائی مول لیتے تھے اور میری زندگی اجیرن کیے رہتے تھے۔ پھر اسکول کے زمانے میں وہ چھوٹے بڑے واقعات، جب عموماً مجھے اپنی فطری کم ہمتی کی وجہ سے ہی ندامت اور ہزیمت کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ کالج کے دور میں مجھے اپنے وہ شریر پڑوسی بھی یاد تھے جو کرایہ دار کے طور پر آئے تھے، اور انہوں نے 2-2.5 سال تک ہمارا اور خاص طور سے میرا جینا حرام کیے رکھا تھا۔ بے شک لڑائی دنگا قابل تعریف بات نہیں ہے، لیکن ایک عام شخص کی زندگی میں کئی موقع ایسے آتے ہیں جب اس کی ساری ذہانت سوجھ بوجھ اور فراست ایک طرف دری رہ جاتی ہے۔ اس وقت اسے کسی تندخو کے ہاتھوں بے عزت ہونا پڑتا ہے، یا پھر نگاہیں جھکا کر اور عرقِ ندامت میں ڈوب کر پسپا ہونا پڑتا ہے۔ میں نے اس سے پہلے جو مارشل آرٹ اور کراٹے کلب وغیرہ کا ذکر کیا تھا، اس کے پیچھے بھی میری یہی ناتوانائیاں، محرومیاں اور ہزیمتیں وغیرہ عمل کرتی تھی۔ میں سمجھتا تھا کہ میں جسمانی طور پر مضبوط ہو جاؤں گا تو میرے لیے نزاعی معاملات سے نمٹنا آسان ہو جائے گا، اور موقع پڑنے پر میں کسی کے پنجہ ستم کو مروڑ بھی سکوں گا۔ لیکن اب دھیرے دھیرے یہ بات میری سمجھ میں آئی تھی کہ مارشل آرٹ وغیرہ کی سرگرمیاں کسی لڑاکے کو تو مزید لڑاکا بنا سکتی ہیں، لیکن کوئی ایسا شخص جس کی فطرت میں مار دھاڑ اور مارا ماری نہیں ہے، مارشل آرٹ کی اعلیٰ سندیں حاصل کر کے بھی ٹکراؤ اور مار کٹائی کی صورتحال سے عہدہ بر آ نہیں سکتا۔ تازہ ترین مثال میرے سامنے تھی۔ موجودہ انکشافات کے بعد میرا دل چاہتا تھا کہ میں دندناتا ہوا سیٹھ سراج کے پلازے پر پہنچ جاؤں، کچھ اور نہ بھی کروں تو کم از کم اسے گریبان سے ضرور پکڑوں، اسے جھنجھوڑوں اور پوچھوں کہ اس نے ظلم کے اوپر ظلم کیوں کیا۔ بیٹی کے اغوا کے زخم ابھی نہیں بھرے تھے کہ اس نے باپ کی بھی موت کی سزا سنا دی، لیکن یہ کرنے کے لیے اس کے بعد کے دوسرے اقدامات کے لیے جس ہمت اور سختی کی ضرورت تھی وہ میرے اندر نہیں تھی، کہیں نہیں تھی۔ میں سوچتا تھا اور اپنے ہی پسینے میں ڈوبنے لگتا تھا۔ اگلے روز میرے اندر کے تیش نے شدید ابال کی صورت اختیار کی اور میں سیٹھ سے بات کرنے کے لیے اس کے پلازے پر پہنچ گیا۔ میں اس سے لڑنا نہیں چاہتا تھا، نہ ہی کسی طرح کی مار کٹائی کا ارادہ رکھتا تھا، لیکن میں اس سے اتنا ضرور پوچھنا چاہتا تھا کہ اس نے خالو عثمان کے زخموں کا مداوا کرنے کے بجائے ان کی جان کیوں لے لی۔ اس بات میں اس شبے کی کوئی گنجائش ہی نہیں تھی کہ پلاٹ والا معاملہ صرف سیٹھ سراج کی وجہ سے بھی اوپن ہوا ہے۔ بے شک اس پلاٹ والے معاملے میں چند سال پہلے خالو عثمان سے غلطی ہوئی تھی، اور ایسی غلطی بہت سے دوسرے لوگوں سے بھی ہوئی تھی۔ اس قسم کی غلطیاں تقریباً ہر شخص کی زندگی میں موجود ہوتی ہیں، لیکن جو سزا خالو عثمان کو ملی تھی
وہ اس کی ہرگز حقدار نہیں تھے۔ میں نے اپنی گاڑی سیٹھ کے سراج پلازے سے کچھ فاصلے پر کھڑی کر دی اور سوچنے لگا کہ اس سے کس طرح بات کروں اور بات کو کہاں تک محدود رکھوں کہ ہاتھا پائی کی نوبت تک نہ آئے۔ بے شک میں لڑنے کے لیے نہیں جا رہا تھا، لیکن ایسے معاملات میں تلخ کلامی اور ہاتھا پائی کے درمیان بس ایک موہوم سی لکیر ہی ہوتی ہے۔ سیٹھ کے لیے میرے اندر جو تیش تھا وہ میری جسمانی برداشت سے بہت بڑھ کر تھا۔ میں گاڑی کے اندر ہی اپنا لایا عمل مرتب کرتا رہا۔ جوں میں سوچتا گیا میرے تیش پر میرا اندرونی خوف غالب آتا گیا۔ بات بہت بڑھ گئی تو کیا ہوگا؟ تھانے کچہری تک چلی گئی تو کیا ہوگا؟ کیا میں سیٹھ کے روبرو ٹھیک سے بات کر پاؤں گا؟ کیا میرے اعصاب جواب تو نہیں دینے لگیں گے؟ میں جوں سوچتا گیا میری پیشانی پسینے سے تر ہوتی گئی، سینے میں دل جیسے پسلیاں توڑ کر باہر آ جانا چاہتا تھا۔ مجھے محسوس ہوا کہ ٹانگوں میں لرزش نمودار ہو چکی ہے اور اگر میں چل کر سیٹھ کی دکان کی طرف گیا تو لڑکھڑاتا ہوا جاؤں گا۔ یہ عجیب کیفیت تھی اور یہ ہمیشہ سے میرے ساتھ تھی۔ کیا بات ہے یار، کیا یہیں پر رات گزارنے کا ارادہ ہے؟ کھڑکی میں سے آواز آئی اور میں چونک گیا۔ ایک درمیانی عمر کا شخص غصے اور طنز کی ملی جلی کیفیت سے گاڑی کی کھڑکی میں جھکا ہوا تھا اور میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس نے پھر کہا، بھائی جی کہاں پہنچے ہوئے ہو؟ گاڑی آگے کرو۔ تب مجھے احساس ہوا کہ عقب میں ہارن سنائی دے رہا ہے۔ میں نے مڑ کر دیکھا، میری گاڑی ذرا ترچھی کھڑی تھی اور عقب میں 2-3 گاڑیاں راستہ ملنے کا انتظار کر رہی تھیں۔ سوری جی، میں نے پسینہ پہنچتے ہوئے کہا اور گاڑی آگے کر لی۔ جب میرے اعصاب جواب دینے لگتے تھے تو مجھے خود پتہ چل جاتا تھا اور میرے اعصاب جواب دے رہے ہیں۔ چند ہی لمحوں میں مجھے یقین ہو گیا کہ اپنے تمام تر اندرونی تیش کے باوجود میں سیٹھ کا سامنا نہیں کر سکوں گا۔ اپنے ہی پسینے میں ڈوبا ہوا میں وہاں سے روانہ ہو گیا۔ میں نے بڑی تیز رفتاری سے گاڑی چلائی، کئی جگہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا۔ میں ایک پارک میں جا کر بیٹھ گیا۔ میرا مر جانے کو دل چاہ رہا تھا۔ سخت کرب اور مایوسی کے عالم میں اپنی بند مٹھی پارک کے پتھریلے بین سے ٹکراتا رہا اور ہاتھ کی کھال چھیل لی۔ انگلیوں سے خون ٹپکنے لگا۔ تب ایک بار پھر گاڑی میں بیٹھا اور آندھی طوفان کی طرح انارکلی پہنچ گیا۔ وہیں مارشل آرٹ کے کلب میں دل و دماغ بڑی جذباتی بلکہ ہیجانی کیفیت میں تھا۔ جی چاہ رہا تھا کہ اپنی ساری کم ہمتی اور ناتوانائیوں کو اپنے اندر سے اکھاڑ کر پھینک دوں، کچھ ایسا کروں کہ خود ختم ہو جاؤں یا پھر اپنی بے بسی کو ختم کر دوں۔ میں سوچنے لگا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ میں اپنے آپ کو مارشل آرٹ میں فنا کر دوں، اتنی محنت کروں، اتنی اذیت جھیلوں کہ بس پتھر بن جاؤں اور پھر اس پتھر کو درد کا احساس نہ رہے، نہ کسی ہزیمت کا اندیشہ رہے۔ میں گاڑی میں تھا اور جیسے فیصلے کی سولی پر لٹک رہا تھا۔ ان دنوں مجھے کلب چھوڑے ہوئے پھر 3-4 ماہ ہو چکے تھے۔ اب پھر کلب کا دروازہ میرے سامنے تھا اور میں اس کے اندر جانے کا تہیہ کر رہا تھا۔ تقریباً آدھ گھنٹے تک یہ شدید جذباتی کیفیت جاری رہی۔ پھر میں نے اپنی ہی خیال کو رد کرنا شروع کر دیا۔ ذہن نے معروضی انداز میں سوچنا شروع کر دیا۔ اس سے پہلے بھی تو کتنے موقع آئے تھے جب میں نے پوری تندہی اور مستقل مزاجی کے ساتھ مارشل آرٹ سے ناطہ جوڑنے کا تہیہ کیا تھا، بڑے بڑے ارادے باندھے تھے، لیکن ہوا کیا تھا؟ ہر بار جب کچھ وقت گزر گیا تھا، ذہن میں ہزیمت، طیش اور پسپائی وغیرہ کے اثرات مدھم پڑ رہے تھے۔ سارے ارادے اپنی طاقت کھونے لگے تھے اور آخر ختم ہو گئے تھے۔ تو کیا اس بار بھی یہی ہوگا؟ ذہن سے جواب آیا، ہاں اس بار بھی یہی ہوگا۔ تم وقتی طور پر فرار حاصل کر لو گے، لیکن باقی کے سارے معاملات جوں کے تو رہیں گے، کچھ بھی نہیں بدلے گا۔ میں نے اس انداز میں سوچنا شروع کیا تو مارشل آرٹ والی سوچ مجھے بچگانہ لگنے لگی۔ تو پھر کیا کروں؟ میں نے بزبان خاموشی خود سے پوچھنا شروع کر دیا۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔